अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्ताइबु मिनज़्ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबियुल करीम। ज़ुमा ख़ूबो क़द्रमंदो और इज़्ज़तमंदो मुसलमानानो रुनो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ख़ुल बंदा बांधे दुम्र ज़्याद मेहरबान दे कि यो इंसान हर सुमरा गुनाहगार भी और द अल्लाह जल्ल जलालुहु को नाफरमानी के द सर न तरक्को कोरे डूब भी, बल्कि ददे दा गुनाहों को वजह द उज़्मके और आसमान द मेज़ने इसा हम डकशी, लेकिन ब्या हम अल्लाह जल्ल जलालुहु द तौबा दरवाज़ा देता खलास सातिले कि कला हम दे को इखलास बांधे तौबा उबासी नो अल्लाह जल्ल जलालुहु ददे मखने टोल गुनाहों माफ़ कवी और दे खता गाने द मग़फ़िरत को साबुन उबिंदी और दाद दीन इस्लाम हुस्न हम दे कि पुदे की इंसान तादा से यो अमल खोदले कि दे हर सुब्र दा मायूसी और नाउमीदी को प्यार की फरोत भी और दाखुल रब ने बगावत और सरकशी इख्तियार करे भी, लेकिन ब्या हम रहीम और करीम रब वाक़ुल आखिरी किताब के देतदा खुशखबरी और ज़ेरे और रवि इसे को इखलास दे तौबा उबासी नो अल्लाह जल्ल जलालुहु बददे मखने टोल गुनाहों माफ़ करी, बल्कि उन्हें को बवक़्त बदल करी। बुलदा के द इंसान द जिंदगी मकसद हम अल्लाह जल्ल जलालुहु ता रसेदल द अल्लाह जल्ल जलालुहु रज़ा और खुशहाली दा उसके ददे मकसद दौड़ान दे द इंसान खराब अमल माने उगिरदी नो ददे माने खत्मवलो और अक़ुल हदफ ता रसेदलो ला लोया ज़रिया इनाबत इलल्लाह अल्लाह जल्ल जलालुहु ता रुजू कवल और तौबा बिस्तिल दी। तौबा सतवाई न तौबा लुगत के रुजू रा गर्जेदल और वापस केदल तवाई, यानी द गुनाहों ना व्यर्थ गर्जेदल और मना केदल। द कुरान व सुन्नत को इस्तिलाह के तौबा दे तवाई कि इंसान को जीवा इस्तिग़फ़ार होवाई और वो तेरो गुनाहों बांधे पेखमाना शी और वो आइंदा की दजे गुनाह दा न कबूलो बखा इरादा होकड़ी। अल्लामा तय्यबी रहमहुल्लाह द तौबे तारीफ दा से कवि तर्कुल ज़ंबि लिक़ुब्हिही वन्नदमु अला मा फ़रत मिन्हु वल अज़ीमतु अला तर्किल मुआवदति व तदारुकी मा अमकनहु अन यतदारक मिनल आमाल बिल इआदा। द गुनाह द क़बाहत द वजे गुनाह प्रेखदिल और को तेरो गुनाहों पेखमाना के दिल और द ब्या न कबूलो बखा इरादा कबूल कि कुम फ़राइज़ या वाजिबात वरना पाती भी नो हत्तल वसा दहागे रागर्ज़ दिल रागर्ज़वल
امام نووي رحمه الله ورسره یو بل شرط هم زیاده کړی چې کې د دې ګناه تعلق د حقوق العباد سره او نو صاحب حق ته خپل حق سپارل یا د هغه نه معافي غوښتل هم ضروری دي. بعض علما د ندامت او پښمانتیا ته هم توبه وایي، لکه حدیث شریف کې راځي الندم التوبه، چې ندامت هم توبه ده. علامہ قرطبی رحمہ اللہ په خپل تفسیر قرطبی کې د آیت انما التوبه علی الله للذین یعملون السوء بجهاله په تفسیر کې لیکي چې کله څلور شرایط موجود شي نو الله جل جلاله د هغه انسان توبه قبلوي. الندم بالقلب وترك المعصية في الحال والعزم على ألا يعود إلى مثلها وأن يكون ذلك حياء من الله تعالى لا من غيره. وزړه کې پتیره ګناه پښمانه کېدل، ګناه په الحال پر خدل او دا پخه اراده کول چې بیا به نه کوي او دا ګناه پر خدل با د الله نه د حیا په وجه وي، د بل څه غرض په وجه نه وي. بعض علما ورسره دا هم زیاته کړي چې په ذبه باندې په استغفار هم وایي. علامہ تقی عثمانی لیکي کہ التوبه ترك الذنب والندم على فعله والعزم على عدم العود ورد المظلمة إن كانت أو طلب البراءة من صاحبها وأداء ما ضيع من الفرائض. د ګناه پرېښودل، وکړې ګناه پښمانه کېدل، د بیا نه کولو پخه اراده کول چې په ظلم د چانه څه شی اخیستلی شوی وي نو هغه ورته واپس کول یا ورنه د هغې معافي غوښتل او کوم فرایض او واجبات ضایع کړي وي هغه ادا کول. امام قرطبی رحمه الله وایي چې د هر انسان دپاره ګناه نه توبه ویستل ډېر ضروري ده، بلکې علامہ قرطبی رحمه الله تر دې پورې لیکلي دي کہ واتفقت الأئمة على أن التوبة فرض على المؤمنين لقوله تعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ائمه په دې باندې اتفاق کړي چې په مؤمنانو باندې د ګناهونو نه توبه ویستل فرض دي او دلیل د قرآن مجید د آیت مبارکه پیش کړي کہ اللہ رب العزت فرمائی وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. او تاسو ټول الله ته توبه وباسئ اے مؤمنانو د پاره د دې چې تاسو کامیاب شئ. امام نووي رحمه الله په خپل کتاب ریاض الصالحین کې دا خبره واضح کړي چې د هر ګناه نه توبه ویستل فرض دي. همدارنګه امام غزالی رحمه الله فرمایي اعلم ان وجوب التوبه ظاهر بالاخبار. دا توبه وجوب او اخبار سره ظاهر ده، یعنی د قران کریم او احادیث مبارکاونه د توبه وجوب او دلایل سره معلومیږي. کوم آیت مبارکه چې ما په ابتدا کې تلاوت کړې په هغه کې هم الله جل جلاله مؤمنانو ته د توبه امر کوي. الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا توبوا الى الله توبه نصوحا. اے د ایمان خاوندانو تاسو توبه وباسئ الله تعالی یعنی یو خالصه توبه،
यानी दा से तोबा उबास है कि दरिया और नमाइश न पाकवी और खालिस द अल्लाह जल्ल जलालू द रजा द पारावी और द गुनाह पे खुदल हम खास द अल्लाह जल्ल जलालू द अजाब न द यरे खातरवी। हाफिज जलालुद्दीन सयूती रहमहुल्लाह को अक़ुल तफसीर दुर मंसूर के दर आयत को तफसीर के लिखी कि हज़रत मुआज़ बिन जबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना वक्तना ओकड़ा, या रसूल अल्लाह मतौबतुन नसूख, ए दा अल्लाह रसूला तौबा नसूख तो शैद है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरता फरमायल यंदिमल अब्दु अला ज़म्बिल्लज़ी असाबा फयअतज़िर इलल्लाहि सुम्मा ला यऊदु इलैहि कमा ला यऊदुल लबनु इला ज़रा, कि बंदा पुकड़े गुनाह बांधे पहमान शी और द अल्लाह वड़ान दे खपल उज़्र पेश करी और ब्या दे गुनाह ना दास से जान बच करी और रुजू वरता उन करी लका सिंह चे शोदो को गुलांते तना रा वापस कीगी, यानी ब्या हिस कला दा अमल उन करी। अल्लामा कुर्तबी रहमहुल्लाह को अक़ुल तफसीर के ददे आयत को तफसीर के द तौबा नसूख बारे के दरवेश अक़वाल रा नक़ल कड़ी दी और इमाम कल्बी रहमहुल्लाह फरमाई अत्तौबतु अन्नसूख अन्नदु बिल क़ल्बि वल इस्तिग़फ़ारु बिल लिसान वल इक़लाउ अन ज़म्बि वल इत्मिनानु अला अन्नहु ला यऊद। तौबतुन नसूख दादे कि पुजड़ के तेरा गुनाह पहमानवी और पुजिबा इस्तिग़फ़ार गुआड़ी फिलहाल गुनाह प्रीगिरी और दा पोख अज़म और पखा इरादा वकड़ी कि दोबारा बा दा कार न कवी। काजी सनाउल्लाह पानीपती रहमहुल्लाह पखुल तफसीर मज़ारी के और अल्लामा आलूसी पखुल तफसीर रूहुल मानी की लिखी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ना द तौबा बारे की तपोस ओशो कि तौबा से शैद है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवाब बरकड़ कि तौबा हगता वाई कि शपग शियान दे पके जमवी अलल मादी मिन ज़ुनूबि अन्नदामा वलिल फ़राइज़ अल इआदा वरद्दुल मज़ालिम व इस्तिहलालुल खुसूम व अन ताज़िमा अला अल्ला तऊदा व अन तुरब्बी नफ्सक फी ताअतिल्लाहि तआला कमा रब्बैतहा फिल मासिया। अवल दा चे पखुल तेरु गुनाहों पहमाना के दिल और दोएम दा दे कुम फराइज और वाजिबात चे दन पाती हुई नुहागे कज़ा रावड़ल और द्रेम दा चे कुजुलम चे कुम माल दबुल चाना अखस्त शिवे भी नुहागा वापस कबुल और सलरम कुजिबा या लाश या खो बांधे कि दे बुल मुसलमान ता तकलीफ रसवली दहागना माफी गुख्तल और पीजम दाचे आइंदा लपारा दा गुनाह ता नवर्तल पोख कसद और इरादा कवल और इश्पगम दाचे कसरंगा चे दे मख के खुलदान द अल्लाह जल्ल जलालू को नाफरमाने के लिए दिले हो न उस खुलदान द अल्लाह जल्ल जलालू को फरमाबरदारी की कुवेनी। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।